है जादू की, फिर मैं बताऊं जिन्नात की हकीकत क्या है, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। पूरा शो उसी के बारे में है। आज एक जिन्नात की हाजिरी हमने आपको दिखाई थी। कल आपकी मुलाकात कुछ और केसेस से मैंने करवानी है, कुछ ऐसे केसेस जिन्हें आप देखेंगे तो आप खुद कहेंगे कि इनके साथ ज़रूर कुछ न कुछ है, लेकिन क्या है इसका फैसला कल होगा। तो कल भी 11 बजे प्रोग्राम देखना मत भूलिएगा। आज हमारे पास जो लोग हमारे मेहमान थे, मैं उन सबका शुक्रगुजार हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, अनवर साहब, प्रोफेसर साहब आपका, आजाद आपका, एवरीवन एल्स, यहाँ पे शाज़ली साहब, नक्शबंदी साहब, नूरी साहब एंड ऑफ कोर्स मुफ्ती आसिफ सईद साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अभी ब्रेक पे जाने से पहले जो बात हो रही थी वो बात ये हो रही थी कि डिटर्मिन किया जा रहा था कि आप जो बात कर रहे थे वो और जो ये बात कर रहे थे वो, आई थिंक जो डिफरेंस आ रहा है वो ये आ रहा है कि आपने जिस तरह से इल्म सीखा है वो डिफरेंस है। मेरे ख्याल में ये कह रहे हैं कि चूंकि इन्होंने जो इल्म सीखा उसमें इन्होंने गलाजत नहीं खाई, इसलिए अब आई डू नॉट नो, मैंने जो पढ़ा है, जो मैंने जाना है, उसमें यही बात आती है जो हिंदुस्तान पाकिस्तान की किताबों में लिखा। लेकिन अगर आप बाहर जाएं और वूडू के बारे में बात करें, काला इल्म वूडू कहलाता है, अगर आप वूडू के बारे में बात करें तो ये वाकई दुरुस्त है कि ऐसी कोई शर्त कहीं वजह नहीं की गई है कि आपको गलाजत खानी ही है। हाँ, कोई शर्त लेकिन वूडू एक मुसल्लमा हकीकत है जो बाहर भी होती है। अफ्रीका के अंदर इसका ओरिजिन है जो मॉडर्न डे एंड एज के अंदर बताया जाता है, और अफ्रीका में आज भी वूडू पनपता है। अगर आप इसको देखना चाहते हैं आप इसको गूगल कर सकते हैं, यूट्यूब पे जा सकते हैं, आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल सकती है। सवाल ये पैदा होता है कि हमारे मुल्क में ऐसे कितने क्वैक्स हैं जो अवाम को इल्म के नाम पे, आमिल होने के नाम पे और आलिम होने के नाम पे बेवकूफ़ बनाते हैं। कितने ऐसे हज़ारों लोग हैं जो हमारे अकायद से खेलते हैं। जो अब आप सोच के देखिए, अगर एक मुसलमान को यह बताया जा रहा है कि तुम एक पुतला बनाओ, मैं तुम्हारे लिए एक पुतला बना दूंगा और मैं तुम्हारे लिए उसको कब्र में गाड़ के आऊंगा, 40 दिन के बाद उस पुतले को निकालूंगा, फिर उसके बाद उसके यहां दिल की जगह एक सुराख करूंगा और इसके बाद आहिस्ता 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 वो खत्म हो जाएगा, चाहे वो सच हो, चाहे वो इल्म की सूरत के अंदर फैल रहा हो। इमेजिन कीजिए कि क्या हमारा माशरा स्टूप कर चुका है एक ऐसी जगह जहां हम इन चीजों को बिलीव करते हैं या इन चीजों को एक्सरसाइज करते हैं। यह सवाल हमें अपने आप से करना है, ये सवाल हमें अपने आप से करना है। आप मुझे बताइए, आपके पास कुछ केसेस हैं जो आप कल ला सकते हैं? देखिए, मुझसे वो बात कीजिएगा क्योंकि देखिए यहां पर कोई चीज फैब्रिकेशन नहीं है, मैंने कोई चीज नहीं काटी है। ये लाइव शो गया है, नक्शबंदी साहब ने जो बात की वो लाइव गई, जो मुफ्ती साहब ने बात की वो लाइव गई, जो नूरी साहब ने बात की। बल्कि मैं आपको बताऊं, एक बहुत बड़ी मिसाल है और मुझे बेतहाशा खुशी हुई है कि 4 मुख्तलिफ लोग बैठ के किसी एक चीज पे अग्री कर गए। वो जो जिन वाला वाकया हुआ था और वो नहीं आया, और नक्शबंदी साहब ने उसकी तारीफ बताई, बयान की कि जी इस तरह से है और ये नहीं है, और हम सब ने माना, उस तमाम चीज को माना। तो आप मुझे बताइए कि आपके पास ऐसे केसेस हैं जो आप ला सकते हैं? नहीं, मेरे पास केस तो सैकड़ों केस है। ठीक है, आप कहते हैं रश बहुत लगा होता है, किस किस्म के लोग आते हैं आपके पास? हमारे पास इलाज के नाते सब लोग आता है, उसमें सेटिस्फाई होता है कौन सा क्या बीमारी है। और अक्सर इसमें मुझे एक बात बताइए, आपको कैसे पता चलता है कि इस शख्स पे जादू हुआ हुआ? इसके एक असरात होते हैं ना, उसके एक निशाना जाहिर होता है। जादू का असरात का एक अलग निशानात होता है और जादू का एक अलग निशान होता है। वो निशान को हम पहचानते हैं कि ये फलानी चीज है और हम उसमें तशहीस कर लेते हैं। आपको लगता है? जी। अच्छा, मैं ओके, अपने आप को पेश करूं? एक सेकंड, मेरे पास है एक चीज। मकसूद भाई जरा इधर आइएगा। आपने मुझे बताया था जी, आप प्लीज आइए, आइए हमारे, जी आपको बुला रहा हूं मैं, आइए प्लीज, आइए जल्दी भाग के आइए, टाइम नहीं है बिल्कुल, प्लीज आइए। इनकी नौकरी 2 साल नहीं रही है, यहां पर आ जाइए। आप मत बोलिएगा, मैं एक्सप्लेन कर देता हूं आपका केस। आपने कहा था, यहां आ जाइए। ये हमारे ऑडियो इंजीनियर हैं मकसूद साहब जी। इनकी नौकरी 2 साल से नहीं थी जी। 4 दिन पहले इनको नौकरी मिली है, इनको जॉब मिली है जी। ये जिनके पास काम करते थे, ये वो शख्स है जो इनके लिए काम करता था। ये इक्विपमेंट जो ये चला रहे हैं, ये पूरा का पूरा ये इक्विपमेंट पहले इनका था, आज ये उसी जगह काम करते हैं। ये इनकी बेगम ये कहती हैं कि इन पे जादू हुआ है। क्या इन पे जादू हुआ है? इसका नाम और इसका माँ का नाम चाहिए मुझे। मकसूद नाम है, वालदा का नाम शम्सुन्निसा। मुझे एक कॉपी दी जाए। ऐसे नहीं बता सकते? नहीं, ऐसा नहीं, हम अबजद के हिसाब से हिसाब करते हैं। आप इल्म रूहानी में होता है ना, इसलिए तो बात गलत हो रही है ना। हम क्या करते हैं, आप क्या बता रहे हैं हमें? ठीक है, हमें ये नजरिया, ये बोले, आप बोले क्यों नाराज होते हो? आप बोले मैं नाराज थोड़ी गर्म होते हो आप। ये एक नजरिया पे जरूरत है। अच्छा, इसके आप इतना हिसाब लगाइएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ नक्शबंदी साहब, आप ये बताइए कि आपके पास जो लोग आते हैं नॉर्मली, उनमें कौन सा, क्या नाम था? मकसूद।
والدہ کا نام شمس النساء. اکثر جتنے ہمارے یہاں یہ دیکھیں اکثر جو باتیں ہیں نا یہاں پر کہا جاتا ہے کہ تشخیص کی جاتی ہے. جی ڈاکٹر سے بیٹھے ہوئے نارمل اگر آدمی ہوگا اگر اس کے خون کی رپورٹ میں ہیپاٹائٹس سی آ گیا تو بھلے اس کی باڈی کو نہیں دیکھا جائے گا, اس کے مرض کو دیکھا جائے گا کہ بھائی یہ بندہ جو ہے نا بیمار ہے. اب یہاں پر یہ کہتے ہیں جی نفسیات کا مسئلہ, میں نے پہلے بھی کہا کہ اس کی ریزن کو بیان کریں. ہر مرض کا آپ کے پاس ریزن ہے, نفسیات کا ریزن نہیں. آپ کے پاس کینسر کا ریزن ہے, شوگر کا ریزن ہے, تمام ریزن ہے اس کے ریزن. اب میں آپ کو بتاؤں جس مرض کی تشخیص نہیں ہوتی ایلوپیتھک یا جتنی بھی لیبارٹریز میں ٹیسٹ کرا لیں وہ کلیئر نکلتی. یہی بات نفسیاتی مریض کی بھی ہے. آپ جتنے رپورٹس کرا لیں جو بھی کرا لیں یہ دوائیوں کے تجربات سے ان کا علاج کرتے اپنے اس سے. وجہ یہ کہ یہ وسواس سے تعلق ہے, کہتے ہیں یہ اس کی خیالات منتشر ہو گئے. تو قرآن میں اللہ نے فرما دیا نا من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور من الجنۃ والناس. تو اللہ نے فرما دیا کہ شیاطین کرتے. ایک منٹ, یہ مرض آپ کیونکہ ڈاکٹرز ہیں اور اچھا مشورہ بھی کسی کو دے. وجہ یہ کہ انسان کے وجود کے اندر خشکی پیدا کر دی جاتی ہے, پھر اس کے خیالات منتشر کو چیزیں نظر آتی ہیں, آپ کو نظر نہیں آتی جو اس کے دماغ کے اندر جو لکوڈ ہے یا جو بھی اس کو, تو یہ شیاطین اس پہ حملہ آور ہوتے ہیں, اس کو ختم کر دیتے ہیں تو پھر اس کے اعصاب کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں. یہ دوا سے اس کو کنٹرول کرتے ہیں اور وہ نارملی ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن اگر یہ جنات ہٹا دیے جائے تو یہ مریض جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے, ورنہ یہ 3 سال تک اور بعض اوقات تو 10 میرا اپنا بھائی ابھی رہ گئی آپ کی بات, چلے کریں آپ. میرا اپنا بھائی جی 7 سال انہی ڈاکٹروں کے ابھی بھی وہ دوا کھاتا ہے ان دوائیوں کا, اور یہی اس کی ریزن تھی. اسی کی وجہ سے میں اس فیلڈ میں آیا ہوں. میرا ریزن میرا بھائی بنا ہے. ٹھیک ہے, پہلے تو بچپن سے چیزیں چل رہی تھی لیکن اس چیز کو آج وہ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہے, اس کا علاج ہوا. دوسرا میرا شاگرد ہے وہ بھی دوا کھاتا تھا, وہ بھی ٹھیک ہے. یہ چیزیں شیاطین پیدا کرتی, ان کو چڑھانا پڑتا ہے. یہ دیکھیں یہ روحانیت سے تعلق رکھتا ہے. آپ دوا سے تو کنٹرول کر کے آپ کے علم کا ہم انکار نہیں کرتے, دوائی تو اپنا اثر دکھائے گی, دوا تو اپنا اثر دکھاتی ہے کیونکہ آپ لوگوں کے پاس ایک چیز موجود ہے, ہم آپ کے پاس ہی اس کو بیچتے ہیں. جی آپ نے جواب نکال لیا. ختم کرنے کے بعد آپ ہی کے پاس بیچتے ہیں کہ اب جا کے علاج کرا لیں آپ تاکہ آپ کو دوائی فائدہ پہنچائے. یہ کہنا کہ دوا بھی نہیں غلط ہے, یہ صحیح نہیں ہے. ایک جو کہتا ہے کہ یہ دوا نہیں ہے فضول. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ جب ہمارے پاس کالے جادو کے مرض آتے ہیں جو آ کے کہتے ہیں کہ ہمیں کالا جادو کیا گیا ہے, لڑکی کی آواز بھاری ہو گئی ہے, لڑکی خود بیٹھ کے بات کر رہی ہوتی ہے, آدمی یہ کر رہا ہوتا ہے. ابھی کچھ دن پہلے ہماری ایک پیشنٹ نے اپنی بچی کا گلا دبا دیا اور اس کو مار دیا. جب اس سے پوچھا گیا تو اس نے بولا کہ مجھے اعلام آیا تھا کہ یہ بچی میری اپنی بیٹی دنیا میں خوش نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, تو میں نے اس کو اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچا دیا. وہ لڑکی آسٹریلیا میں رہتی تھی, وہاں سے ڈیپورٹ ہوئی, یہ میرے پاس علاج میں آئی اور میں نے اس کا علاج کیا. 3 مہینے کے بعد اس نے اس ڈینائل سے واپس آئی اور کوئی 150 خاندان کے لوگوں نے اس کو بتایا ہوا تھا کہ اس پہ جادو ہے, اور میں نے کچھ ساری چیزوں کو پیچھے کیا. ڈاکٹر صاحب ہم اس کو کل کنٹینیو کریں گے, یہیں سے کنٹینیو کریں گے. جی مجھے بتائیے آپ کا ہو گیا. جی سر بتائیے کیا ہے اس کے اوپر گردشیں تھے ستارے کے. گردش ستارے کا جادو نہیں ہے. نہیں جادو نہیں, مجھے دکھائیے گا ذرا. مقصود صاحب گردشیں ستارے کی آپ پہ, اپنے ستارے کو جو ہے نا سیدھا کر لو, تو ستاروں کو سیدھا کریں. ذکر الہی پڑھے اور سیدھا ہو جائے. یہ ستاروں کو سیدھا کرنے کا, گردش کو ختم کرنے کا انہیں کوئی توڑ بتائیں گے آپ؟ جی بتائیے, آن لائن بتائیے. اور بھی بہت سارے یہ سوم سلاد کے پابند ہے اور اللہ سے ذکر کرتے. بات وہی آ جاتی ہے. میں ایک کام کرتا ہوں, ایک ریکویسٹ, ناراض نہیں ہو رہا ایک ریکویسٹ. اچھا چلیے اب تو ہم سب ساحر بھائی یہ جادو نہیں ہے, یہ اسے علم العادات کہتے ہیں. ان سب لوگوں سے پوچھ لیجیے, علم العادات ہے, یہ سارا علم العادات ہے, یہ جادو ہے ہی نہیں. یہ کوئی آپ نے نئی اطلاع نہیں دی, یہ تو میں نے بھی کہہ دیا تھا. اچھا سن تو لیں آپ, یہ تو میں نے بھی پہلے بتایا تھا, علم جفر کہلاتا ہے. جی بالکل. اس کا جواب کیا نکالا ہے انہوں نے جواب نکالا ہے کہ گردش میں جواب 1 آیا, 2 آیا, 3 آیا, 0 آیا. کیا جواب آیا آپ نے؟ تو کاٹ دیا اس کو. تو کاٹ دیا کہ آپ کو دکھانا ضروری ہے نا. اچھا چلیے آپ کا بہت شکریہ. نشمتی صاحب آپ کا بہت شکریہ, کل تشریف لائیے گا پلیز, ریکویسٹ ہے میری آپ سے. آپ کا بہت شکریہ سر, آپ کا بہت شکریہ مفتی صاحب, کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. آپ تو آ رہے ہیں کل؟ ڈیفینیٹلی, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. آپ کے کیسز کا میں انتظار کروں گا. کل کچھ ایسے کیسز ہیں جہاں پر خواتین نے یہ کہا ہے کہ ان کی شادی نہیں ہوتی, آواز بدل جاتی ہے. کل کچھ آواز بدلے ہوئے کیسز آپ کے سامنے ہوں گے اور میری کوشش یہ ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ کیسز جو ہیں وہ آپ کے سامنے لا سکوں. میں نے ایک پینٹنگ کی ریکویسٹ کی تھی, یہ والی پینٹنگ کی ریکویسٹ کی تھی, جیسے ہمارے پینلسٹ ہیں جو بعد میں آگے چل کر پینٹنگ سکھائیں گے, لوگوں کو سکھائیں گے. طارق حسین صاحب, طارق صاحب اف یو آر دیئر پلیز کم.
please come out. And I just want to thank you. बहुत बहुत शुक्रिया आपका. Thank you जी. बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया. इसको खोल दीजिएगा. Thank you मकसूद भाई. खोल दीजिएगा माइक को. Thank you. Hello. Thank you तारिक भाई. बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत बहुत शुक्रिया. आपको लगा कि आपकी पेंटिंग जो हमारे काम आई है? बहुत ज्यादा, बहुत बेस्ट. थैंक यू. और मैंने बाकी सारी बातें कर ली हैं. आई थिंक इंशाल्लाह ताला वी आर गोइंग टू टीच पाकिस्तान हाउ टू पेंट. इंशाल्लाह. थैंक यू सो मच. लेडीज एंड जेंटलमैन, दिलपसंद की तरफ से और हमारे सईद गनी की तरफ से आपको जो गिफ्ट बास्केट्स हैं वो पहुंच जाएंगी. आई एम रियली सॉरी, लेकिन मुझे पीसीआर में बताया गया कि हमारा जो टेलीफोन का जो सिस्टम था वो थोड़ा सा हैंग हो गया था. रियली डू अपोलोजाइज. आज के तोहफे भी मैं कल में मिला के कल आपको दूंगा. कल 11 बजे से हमारे केसेस शुरू हो जाएंगे. सारे के सारे केसेस हम यहाँ पर ला के डिस्कस करेंगे और हमारे माहिरीन जो है वो यहाँ बैठेंगे और यहाँ सिर्फ मरीज बैठेंगे. विल टॉक अबाउट इट टुमारो. और उसके बाद थर्सडे का प्रोग्राम एक ऐसा शो है जिसे मैंने खास तौर पे आपके लिए डिजाइन किया है. थर्सडे मेरी एबिलिटीज का टेस्ट है. क्या एबिलिटीज हैं? You never know. But if we can't change the way you think, then we should stop doing television. मुझे इसको रख देता हूं मैं.